अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, क्या हाल चाल है। यकीनन अल्लाह ताला के फजल करम से सब ठीक ठाक होंगे, हम भी ठीक ठाक हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। जी जनाब, बताएं कैसी गुजरी आपकी 14 अगस्त बड़ों के साथ, बच्चों के साथ या अपने जो होते हैं हम उम्र उनके साथ कैसी गुजरी। बड़ों के साथ गुजरी है तो फिर तो आपको काफ़ी मालूमात हुई होगी। अगर आपने बच्चों के साथ गुजारी है तो फिर उनको मालूमात दी होगी। अगर आपने अपने हम उम्र के साथ गुजारी है तो फिर तो वो गपशप के साथ ही ना वो ख़त्म होगी, फिर तो वो मुल्क के ऊपर वो कम ही बात हुई होगी। यकीनन अंदाज़ा है थोड़ा सा, क्या अल्लाह मालिक है, लेकिन करना चाहिए। कहते हैं ना कि अपने मुल्क पे जो गुजरी है, जो गुज़र रही है, इनको ना देख के थोड़ा महसूस करके इनके लिए दुआ करके अपने मुल्क के लिए, फ़ौज के लिए, अच्छे लीडर आने के लिए दुआ करनी चाहिए। अल्लाह ताला हम सब पे रहम करम करे, हमें अच्छा लीडर फ़राहम करें। पाकिस्तान की हिफाजत अल्लाह ही कर सकता है, अल्लाह के बगैर कोई नहीं कर सकता। अल्लाह करम करे, हम सब पे करम करे, हम सब पे एहसान करे अल्लाह ताला के एहसान बेशक हम पे बहुत ज़्यादा हैं, बहुत ज़्यादा, हम तो अदा ही नहीं कर सकते। लेकिन यह है कि अल्लाह ताला हमारे मुल्क की हिफाजत करे, हमारे मुल्क को दुश्मनों से महफूज रखे। आमीन सुम्मा आमीन। और बताएं कैसे चल रही है ज़िंदगी। आजकल तो ज़ाहिर है सबकी थोड़ी बहुत ऊपर नीचे होती रहती है। महंगाई बहुत है, टेंशनें बहुत है, मुल्क की है, आप घरों की है, सब की है। अल्लाह सब पे करम करे, क्योंकि जो होते हैं ना मिडिल क्लास तबका, उनकी ज़्यादा परेशानी होती है। और मेरा ताल्लुक मिडल से भी आप लगा लें थोड़ा नीचे ही होगा। थोड़ा इनकी मुश्किलें, इनकी परेशानियाँ, ये अपनी दुनिया में ही गुम होते हैं, ये अपनी दुनिया में मसरूफ़ होते हैं। और एक दिन गुजर जाता है, दूसरे दिन की पहले से ही टेंशन, उस दिन तो होनी ही होनी है जो अगले दिन को, लेकिन आधा दिन से पहले से शुरू हो जाती है। अगला दिन कैसे गुजरेगा, क्या करेंगे, ये मसले हैं, इनका पता करने जाना है, इनका पूछने जाना है, इधर अफसोस करने जाना है, इधर इयादत करने जाना है। ये मिडिल क्लास के तबकों का ना बड़ा मसला है। हम जैसों का कहना चाहिए, मिडिल का तो कहना ही नहीं चाहिए, क्योंकि हम भी ऐसे ही हैं। अल्लाह ताला सब पे करम करे। आप बच्चों को, मैं हमेशा कहती हूँ, बच्चों के साथ बैठें, उनको समझाएं, उनको दीनी तालीम दें, उन्हें नमाज के पाबंद करें, उनको नमाज की तरफ राग़ब करें, उन्हें दीन की बातें बताएं, क्योंकि आखिरकार हम सब का जो ना एहतिमाम इंशाअल्लाह ताला कलमे पे ही है। और कलमे की पहले ही आगाही दे देना, ये सदका जारिया है। आप अरबी का एक लफ्ज़ भी समझा देंगे ना, अपने बच्चों को समझाएं तब भी, दूसरों को समझाएं तब भी, ये सदका जारिया है। इसका सवाब आपको मिलता ही रहना है। और नेकी करनी चाहिए रोज़ की, एक दो, कम से कम एक दो नेकी जो ख़ास, जैसे कहते हैं ना गल्ला है हमारे घर में, गले में वो पैसे डालना, जमा करना, इसी तरह जहन में एक खाना, एक कोना बना लें, एक गल्ला बना लें जिसमें हमने एक या दो नेकियां डालनी है, लाजमी डालनी है। और ये नेकी हमारे इस दुनिया में काम आए या ना आए, अगले दुनिया में इंशाअल्लाह ताला ये नेकियों का अगर पलड़ा, कहते हैं ना, सुना है बड़ों से कि एक तरफ इंसान खुद बैठा होगा या उसके अमाल होंगे, जैसे एक तरफ उसकी नेकी होंगी। जिसका पलड़ा भारी होगा उसी का अजर मिलेगा। अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह बुराइयों से हमें बचाए, हमारा नेकियों वाला ही पलड़ा भारी करे। इसलिए ये आसान तरीका बताती हूँ कि एक या दो नेकी दिन में ज़रूर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मेरे लिए आपकी तरफ से नेकी है। मुझे ये नेकी इस दुनिया में, क्योंकि ये नेकी करने से ना किसी की जो मदद होती है ना, वो मांगने से बेहतर है। किसी के हाथ, अगर आप कहेंगे ना कि मेरी नेकी करने से किसी का हाथ नहीं फैलाया जाएगा, कि किसी को मांगने की, एक नेकी करने से अगर किसी को मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी तो हिसाब लगा लें वो कितनी बड़ी नेकी होगी। जैसे कि आपने मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब किया, मेरे लिए नेकी है। कल को मेरे लिए ये जितने ज़्यादा सब्सक्राइब बढ़ेंगे, मैं जो मेरा है कि मैं खुद, मेरी भी मदद होगी,
اور میں انشاءاللہ امانتاً کہہ رہی ہوں کہ میں انشاءاللہ دوسروں کی بھی میں کہتی ہوں کہ 2-4 ہیں ہمارے ہی، میں نے پہلے بھی بتایا کہ آپ اپنے ارد گرد دیکھیں، ان کی مدد کریں، اور جو میرے ارد گرد ہے میں کہتی ہوں میں اپنے ساتھ ساتھ ان کی بھی مدد کروں۔ یہ ہیلپ کے طور پہ آپ سے کہہ رہی ہوں کہ ہیلپ جو ہے نا، اگر آپ نے میرے مانگنے سے تو بہتر ہے کہ یہ ایسی ہیلپ ہو جس میں میری محنت شامل ہو۔ اس میں اگر میں یہ ولاگ بنا رہی ہوں، آپ سے باتیں کر رہی ہوں، میں نے تو یہ بھی کہا کہ آپ بتائیں مجھے، بیٹی، بہن، ماں، کوئی بھی ہے میرے سے وہ بات کر سکتے ہیں جیسے میں نے آپ سے شروع کی، مشورہ کر سکتے ہیں۔ جو ٹینشنیں گھر میں بہت ہے، ایک دوسرے سے ہم شیئرنگ کے ساتھ چلیں نا، باتیں کریں، اور وہ ٹینشنیں ان کی دور ہوگی، اور جب وہ سکون میں آئیں گی، میرے لیے یہ نیکی بہت ہے، میرے لیے یہ نیکی ہے۔ اور آپ لوگوں کے لیے میں یہ کہتی ہوں کہ جو ایسے ہیں، جو میرے جیسے ہیں، ان کے چینل کو سبسکرائب کریں، اور دوسروں سے بھی کہیں، کم سے کم آج آپ نے 1 سے کہہ دیا، 2 سے کہہ دیا، میرے ہاتھ پھیلانے سے وہ بہتر ہے کہ میں اپنی محنت سے چلوں، اور وہ آپ لوگوں کی سپورٹ کے ساتھ ہوگا کہ آپ لوگوں نے مجھے سپورٹ کیا، تو پھر میں اپنی محنت کے بل بوتے پہ انشاءاللہ تعالی اپنے نا گھر کو، اپنے وہ محلے کے 1-2 جنوں کو، ان کو ساتھ لے کے اپنے پاؤں پہ کھڑے ہونے کی کوشش کروں گی۔ یہ میری آپ سے گزارش ہے۔ اور بات کرتے ہیں ماحول کی، آج کل کے بچوں کی پڑھائی کی۔ بچوں کی پڑھائی شروع ہو گئی ہے، اس ٹاپک پہ بات کرنی ہے، یا بچوں کے کوئی بکس کا مسئلہ ہے، کوئی ٹیوشن کا مسئلہ ہے، ضرور بتائیں، آپ کی جتنی ہو سکے مدد کروں گی، آپ کی پریشانی دور کریں گے۔ ایک دوسرے سے شیئرنگ کرنے سے ہی مسائل کا حل نکلتا ہے، گھر میں بیٹھے رہنے سے، مکمل سوچتے رہنے سے کوئی حل نہیں ہونا، اس کا حل ڈھونڈنے سے حل نکلتا ہے۔ اور آج کل تو بچوں کو 2-4 دن سے صرف یہی تھا کہ 14 اگست ہے، محرم بھی ہو گئے، 14 اگست بھی ہو گئی، اب بچوں کو سیریس ہو کے نا پڑھائی کی طرف آنا چاہیے، اور ان کو فورس کریں، ان کو پیار سے منائیں، کیونکہ پاکستان میں پڑھائی کی جو ویلیو، اس کو اتنی توجہ نہیں ہے، اس کو اتنی اہمیت نہیں ہے جتنی دوسرے ممالک میں۔ پڑھائی سے آگے کوئی چیز نہیں ہے۔ ہمارے ملک میں زیادہ اکثریت ان پڑھ کی ہے، کم پڑھے لکھے لوگوں کی ہے۔ جو پڑھے لکھے ہیں نا، وہ تو بہت کم ہے۔ بچوں کو گھر سے ہی ٹریننگ، آپ اسکول، بڑے اسکول نہیں بھیجتے، چھوٹے اسکول بھیجے، سرکاری اسکول بھیجیں، گھر سے ہی تعلیم کی نا ابتدا کریں، گھر سے ہی ان پہ سختی کریں۔ پڑھائی کے معاملے میں، نماز کے معاملے میں کوئی رعایت نہیں ہے، سیریس ہو کے یہ توجہ دیں۔ لازمی نہیں ہے کہ بڑی بڑی اکیڈمیوں میں جانے سے ہی بچوں کی تعلیم ہوتی ہے۔ یہ ہے کہ اگر اب تو نیٹ پہ بہت آسان ہے، یوٹیوب پہ بہت آسان ہے بچوں کو پڑھنا، اب تو وہ بہت زیادہ مدد کرتے ہیں کہ آپ گھر بیٹھ کے جو ظاہر چینل دیکھ رہے ہیں، ان کا نیٹ بھی آ رہا ہے، ان کا موبائل بھی ہے، اسی سے پڑھائی کریں، توجہ سے پڑھائی کریں۔ یہ خاص کر یہ اگر ہمارے بچے اچھے طریقے سے پڑھ جائیں نا، یہ چیز ہمارے ملک کے لیے ہم تحفہ دے رہے ہیں اپنے ملک کو۔ ہم اچھی تعلیم بچوں کو دیں گے نا، تو اس سے ہمارے ملک کا فائدہ۔ کہتے ہیں نا کہ آپ نے کیا کیا ملک کے لیے، کہ یہ دیکھیں بچوں کو اتنا پڑھایا، یہ میرے بچے اس ملک کے ہیں، اور انہوں نے اتنا پڑھا، اتنی اچھی پوسٹوں پہ ہیں، یہ ملک کو سپورٹ ہے، یہ ملک کے پہیے ہیں۔ اچھی تعلیم حاصل کرنا بہت ضروری ہے کہ بچوں کے لیے خاص کر، اور جن گھروں میں بڑے بزرگ ہیں نا، ان کے پاس بیٹھیں، ان سے ان کی باتیں سنیں، بچوں کو بھی اس بات کی تلقین کریں کہ وہ زیادہ سے زیادہ ٹائم ان کو دیں۔ ان کی باتیں ابھی ان کو ضرورت ہے سننی، ان کو سمجھ ہے۔ ابھی بزرگ جن کے اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے، ان کا سایہ سب پہ سلامت رکھے، بڑوں کا، یہ بڑی رحمتیں ہیں۔ یہ بچوں نے جو تعلیم بڑوں بزرگوں سے لی ہے نا، وہ کسی اسکول میں نہیں ملنی، وہ کسی کالج میں، کسی اکیڈمی میں نہیں ملنی۔ آپ یہ نہ کہیں کہ وہ اگر بڑوں کو جیسے نا ماں باپ ہیں یا دوسرے ہیں، ان کو بزرگوں سے کوئی اختلاف ہے، تو یہ چیز بچوں میں مت ڈالیں۔ بچوں کو بلکہ باقاعدہ ٹائم نکال کے کہیں کہ ان کے پاس بیٹھے، ان کے پاس جو تربیت ہے نا، ایک قسم کا ارک ہے، ایک قسم کا نچوڑ ہے، اور وہ ان کی ہوئی باتیں وہ آگے اپنی انہوں نے نسلوں کو کنورٹ کرنی ہے، ان کو پہنچانی ہے۔ کہ ہم نے، جیسے میں اکثر کہتی ہیں کہ بڑوں سے سنا ہے، بزرگوں سے سنا ہے،
ये बड़ों के पास बैठ के मिलता है। और ये बच्चों को ये चीज़ को सिखाएं, उनको ये इस चीज़ की तलकीन करें कि वो बुज़ुर्गों के साथ बैठें, उनसे सुने उनकी बातें, और ये बातें उनको आगे मुस्तकबिल में काम आनी है इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह ताला सबके बच्चों को तंदुरुस्ती दे, कामयाब करे अपने मकसद में। इसके साथ ही आज का व्लॉग ख़त्म करती हूँ, और मैं ये कहती हूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, और मेरी ये इसका क्या कहते हैं, ये एक नेकी वो करें इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह ताला की ज़ात है, इंसान का ना नेमल बदल नहीं होता, उसका अजर नहीं दे सकता, अल्लाह की ज़ात ही दे सकती है इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह ताला आपके कारोबार पे हर चीज़ में बरकत डाले। इसके साथ ही कल मुलाकात होगी। खुदा हाफिज़।